बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू द ग्रामर ऑफ साइंस। और आज हम स्टडी करने जा रहे हैं यूनिट 14 ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 3। और स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे अपना 14.4 आर्टिकल विच इज़ अबाउट थिन लेंसेज। तो आइए चल के समझते सीखते हैं कि लेंसेज क्या चीज़ हैं और कैसे हम इसको ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम मूव करें लेंसेज को डिफाइन करने की तरफ, तो लेंसेज बेसिकली क्या चीज हैं? लेंसेज हमारे पास ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट हैं, यानी ऐसे ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट जो कि बनाए जाते हैं ग्लास या फिर प्लास्टिक से। ये इंपॉर्टेंट चीज है कि लेंसेज आर ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट, दैट मीन दे आर मेड विद द हेल्प ऑफ ग्लास और प्लास्टिक। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इट हैज एट लीस्ट वन कर्व सरफेस। लेंसेज के लिए जरूरी है कि इनकी जो एक सरफेस है इट शुड बी कर्व्ड, यानी इट हैज मोर देन वन सरफेसेस। इसकी एक से ज्यादा सरफेसेस होती हैं, लेकिन इसकी एटलीस्ट वन सरफेस लाजमी तौर पर कर्व्ड होनी चाहिए। आप देखें, जैसे ये लेंसेज है हमारे पास, ये लेंसेज की डिफरेंट टाइप्स हैं। अभी हम आगे जाकर इसको कवर करने जा रहे हैं, लेकिन फिलहाल देखें कि इस लेंसेज की ये दो सरफेसेस हैं। इस तरह ये एक सरफेस है और ये एक सरफेस है। इस तरह इसकी भी दो सरफेसेस होती हैं। तो यहां देखें कि ये जो एक सरफेस है ये कर्व्ड है और दूसरी सरफेस जो है वो बिल्कुल फ्लैट है। यानी अगर दोनों सरफेसेस फ्लैट हो जाएं तो वो लेंस नहीं रहेगा। लेंस के लिए जरूरी है कि एक सरफेस, एक साइड इसकी कर्व होनी चाहिए, तभी ये जो है वो लेंस कहलाएगा। यहां देखें कि दोनों साइड भी कर्व हो सकती हैं, लेकिन एट लीस्ट वन साइड लाजमी तौर पर कर्व्ड होनी चाहिए। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, इट वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ रिफ्रैक्शन। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि लेंसेज जो हैं ये रिफ्रैक्शन के प्रिंसिपल पर काम करते हैं। डियर स्टूडेंट, जो मिरर होता है वो रिफ्लेक्शन के प्रिंसिपल पर काम करता है। मिरर वो जिसमें आप अपने आप को ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, लेकिन जो लेंसेज होते हैं ये क्या करते हैं? रिफ्रैक्शन के प्रिंसिपल पर काम करते हैं। और रिफ्रैक्शन क्या है कि जब लाइट रे लेंसेज से पास होगी तो ये बेंड कर जाएगी। तो ये बेंडिंग बेसिकली रिफ्रैक्शन है, और लेंसेज इसी रिफ्रैक्शन के प्रिंसिपल पर काम करते हुए इमेज को फॉर्म करते हैं। अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन की तरफ मूव करें तो डेफिनेशन इसकी क्या बनेगी? द ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट हैविंग कर्व्ड सरफेसेस दैट रिफ्रैक्ट लाइट इन अ स्पेसिफिक वे टू फॉर्म इमेज। अब देखें, इस डेफिनेशन में ये सारे पॉइंट कवर हुए हैं। पहला पॉइंट ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट होना, दूसरा पॉइंट कर्व सरफेस का होना, तीसरा रिफ्रैक्ट होना लाइट का। ये सारे पॉइंट इसमें कर्व्ड हुए हैं। यही हमें इसकी डेफिनेशन बताती है और इसी से हम इसको लेंसेज को डिफाइन करते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो लेंसेज हैं वो यूज कहाँ होते हैं? तो लेंसेज का डेली लाइफ के अंदर बहुत ज्यादा इसका इस्तेमाल है। इसमें हम माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जेक्ट को देखते हैं, कैमरास के अंदर लेंस यूज होते हैं, प्रोजेक्टर के अंदर लेंस यूज होते हैं, फ्लैश लाइट के अंदर लेंस यूज होते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास जो होता है, जो वॉच मेकर वगैरह होते हैं इनके पास ही होता है, टेलीस्कोप होता है। आमतौर पर हम जब चांद देखते हैं रमजान का, ईद का, तो टेलीस्कोप का जो है वो यूज किया जाता है। तो टेलीस्कोप के अंदर जो है वो लेंस ही लगा होता है। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं और देखते हैं लेंसेज की टाइप्स क्या हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम टाइप्स ऑफ लेंसेज की तरफ मूव करें तो हमारे पास जो लेंसेज की टाइप्स हैं वो टू मेन टाइप्स हैं। वन इज कन्वेक्स लेंस एंड अनदर वी हैव कनकेव लेंस। यहां आप देख भी सकते हैं फिगर की मदद से, ये जो हमारे पास लेंस है इस शेप का, इसको हम कहते हैं कन्वेक्स लेंस, और ये जो दूसरी शेप हमारे पास बनाई गई है इसको हम कहते हैं कनकेव लेंस। हम इसको शेप से भी डिफाइन करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल हम देखते हैं कि इसके नीचे हमने लिखा है कि कन्वेक्स लेंस को हम कहते हैं कन्वर्जिंग लेंस और कनकेव लेंस को हम कहते हैं डाइवर्जिंग लेंस। तो इनका दूसरा नाम कन्वर्जिंग या फिर डाइवर्जिंग क्यों कहते हैं, पहले हम इसको समझ लेते हैं, देन फिर हम मूव करेंगे वापस इस शेप की तरफ और शेप से इन लेंसेज को डिफाइन करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं कि हम कन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग और कनकेव लेंस को डाइवर्जिंग क्यों कह रहे हैं विद द हेल्प ऑफ दिस एनिमेशन। लेकिन सबसे पहले हम इस एनिमेशंस के कुछ ये जो हमारे पास फिगर है इसके कुछ रूल समझ लेते हैं कि किस तरह से हमने यहाँ इसको अंडरस्टैंड करना है। तो सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट होगा ये लेंस के लेफ्ट साइड पर आपने प्लेस करना है।
یہ ایک کنونشن ہے کہ آبجیکٹ ہمیشہ لیفٹ سائڈ پر پلیس کیا جاتا ہے، رکھا جاتا ہے لینس کے، اور لینس کے دونوں طرف امیج بن سکتا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا لینس کون سا ہے۔ اب چونکہ ہمارے پاس کنویکس لینس ہے تو کنویکس میں رائٹ اور لیفٹ دونوں طرح امیج بن سکتا ہے، لیکن اس فگر میں رائٹ سائڈ پر امیج بن رہا ہے، یہاں اس جگہ امیج بن رہا ہے۔ یہ ہمارے پاس آبجیکٹ ہے، یہ لینس ہے، اور لینس کے اپوزٹ سائڈ پر یعنی اس آبجیکٹ کے اپوزٹ سائڈ پر ہمارے پاس امیج جو ہے وہ فارم ہو رہا ہے۔ تو دیکھیں کہ لائٹ ریز جو ہیں وہ جب اس لینس سے پاس ہو رہی ہیں تو آفٹر ریفریکشن یہ ایک پوائنٹ پر مل رہی ہیں۔ جب اس لینس سے پاس ہوں گی تو یہ ریفریکشن کا فینومینا شو کریں گی، یعنی بینڈ ہو جائیں گی۔ یہ لائٹ ریز ایسے جا رہی تھی لیکن یہ بینڈ ہو گئی، ایسے ہو گئی۔ اس طرح سے یہ لائٹ رے ایسے جا رہی ہے اور یہ ایسے بینڈ ہو گئی۔ یہ جو سینٹر میں سے جا رہی ہے یہ بینڈ نہیں ہو رہی، اس کی بھی ایک پراپرٹی ہے، یہ بھی ہم آگے چل کے دیکھیں گے کہ سینٹر میں سے جب لائٹ رے جاتی ہے لینس کے سینٹر میں سے تو وہ بینڈ نہیں کرتی، وہ اسٹریٹ پاس ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو لائٹ ریز ہیں، ڈفرینٹ لائٹ ریز ہیں، آفٹر ریفریکشن ایک پوائنٹ پر مل رہی ہیں۔ تو اگر یہ لائٹ ریز ایک پوائنٹ پر ملیں تو دیٹ مین جو آپ لینس یوز کر رہے ہیں وہ کنویکس لینس ہے، تبھی تو ہم اس کو کنورجنگ لینس کہہ رہے ہیں، کیونکہ لائٹ ریز کنورج ہو رہی ہیں۔ اب میں اس کو تھوڑا پلے کر کے آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں تاکہ آپ اس کو ایزیلی انڈرسٹینڈ کر لیں کہ کس طرح لائٹ ریز جائیں گی اور وہ ایک پوائنٹ پر میٹ کر جائیں گی۔ تو یہ دیکھیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ لائٹ ریز یہاں سے گئیں اور یہ اس لینس سے پاس ہونے کے بعد ایک پوائنٹ پر میٹ ہو گئی، اس وجہ سے ہم اس کو کہہ رہے ہیں کنورجنگ لینس۔ یہ جو لینس ہے ہمارے پاس یہ کنورجنگ لینس ہے۔ اب ہم نے لینس کو چینج کر دیا، اس میں آپ دیکھیں کہ لائٹ ریز ریفریکشن ہونے کے بعد کسی پوائنٹ پر مل نہیں رہی، بلکہ وہ جو ہے وہ الگ الگ ہو گئی ہیں، وہ سپریڈ ہو گئی ہیں، بکھر گئی ہیں۔ تو اس مرر کو ہم کہتے ہیں ڈائیورجنگ، سوری مرر نہیں ہے، یہ لینس ہے، اس لینس کو ہم کہتے ہیں ڈائیورجنگ لینس، اور ڈائیورجنگ لینس کا جو دوسرا نیم ہے وہ ہے کنکیو لینس۔ تو اب آپ کو سمجھ آئی کہ ڈائیورجنگ ہم کیوں کہہ رہے ہیں، کیونکہ لائٹ ریز ریفریکشن کے بعد اگر نہ ملیں تو اس کو کہتے ہیں ڈائیورجنگ، اور اگر وہ مل جائیں تو اس کو بولتے ہیں کنورجنگ۔ اسی وجہ سے ان کا جو دوسرا نام ہے ڈائیورجنگ اور کنورجنگ، یہ لائٹ ریز کی وجہ سے رکھا گیا ہے۔ اب ہم نیکسٹ موو کرتے ہیں، فردر ڈفرنس دیکھتے ہیں کہ کنکیو اور کنویکس لینس میں فردر ڈفرنس کیا ہے۔ تو نیکسٹ اسٹوڈنٹ اگر ہم ڈفرنس کی طرف موو کریں تو آپ دیکھیں کہ نیکسٹ ڈفرنس یہ ہے کہ اگر ہم جیومیٹری کی طرف موو کریں، جو شیپ کی طرف موو کریں ان لینسز کی، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو لینس ہے کنویکس لینس ہے، یہ سینٹر سے تھک ہے، سینٹر سے موٹا ہے اور ایجز سے تھن ہے۔ اس کے مقابلے میں اس لینس کو دیکھیں تو یہ سینٹر سے تھن ہے اور ایجز سے تھک ہے۔ تو اس کا ایک اور ڈفرنس یہ بھی ہے کہ کنویکس لینس تھک ایٹ سینٹر اینڈ تھن ایٹ ایجز، اور یہ کنکیو لینس کیا ہوتا ہے، تھن ایٹ سینٹر اینڈ تھک ایٹ ایجز، یہ ایجز سے تھک ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ نیکسٹ اگر ہم ڈفرنس کی طرف موو کریں تو نیکسٹ ڈفرنس یہ ہے کہ جو کنویکس لینس ہے کین فارم ریئل اور ورچوئل امیج، یہ ریئل اور ورچوئل امیج دونوں بناتا ہے۔ ابھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ریئل امیج کیسے کہہ رہے ہیں اور ورچوئل امیج کیسے کہہ رہے ہیں، لیکن فی الحال آپ یہ دیکھیں کہ کنویکس لینس ریئل اور ورچوئل دونوں امیج بناتا ہے، جبکہ کونکیو لینس آلویز فارم ورچوئل اپ رائٹ اسمالر امیج۔ اب اس کو سمجھتے ہیں کہ ہم ریئل امیج کیسے کہہ رہے ہیں، ورچوئل امیج کیسے کہہ رہے ہیں، اسمالر امیج یا پھر اپ رائٹ امیج کیسے کہہ رہے ہیں، ان ٹرمز کو سمجھتے ہیں ود دا ہیلپ آف دس اینیمیشن۔ یہاں دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس جیسے کہ ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ یہ ہمیشہ جو ہے وہ آبجیکٹ ہوگا جو لیفٹ سائڈ پر پلیس ہوا ہوگا۔ اب جو امیج ہے وہ رائٹ سائڈ پر بن رہا ہے، لینس کے رائٹ سائڈ پر اگر امیج بنے اور لینس کے لیفٹ سائڈ پر اگر آبجیکٹ ہو تو ایسے امیج کو، یعنی آبجیکٹ کے اپوزٹ اگر امیج بنے، جس سائڈ پر آبجیکٹ ہے اس کے اپوزٹ سائڈ پر اگر امیج بنے، اس امیج کو کہتے ہیں ریئل امیج۔ اگر یہ امیج اسی سائڈ پر بن جاتا تو اس کو ہم کہتے ہیں ورچوئل امیج۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس کنویکس لینس ہے، تو کنویکس لینس کے ایک سائڈ پر آبجیکٹ ہے اور دوسری سائڈ پر امیج ہے۔ تو اگر یہ آبجیکٹ اور امیج اپوزٹ سائڈز پر ہوں تو ایسے امیج کو ہم کہتے ہیں ریئل امیج۔ تو یہ کون بنا رہا ہے، کنویکس لینس بنا رہا ہے، لیکن ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ ورچوئل امیج بھی بنائے گا، یعنی یہ جو امیج ہے وہ جس سائڈ پر آبجیکٹ ہے اسی سائڈ پر امیج فارم ہوگا۔ ابھی میں اس کو پلے کرتا ہوں تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہ جب میں اس کو موو کرواؤں گا، اس آبجیکٹ کو لینس کے نزدیک یا دور لے کر جاؤں گا، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو امیج ہے وہ بھی چینج ہو رہا ہے اور وہ اسی سائڈ پر آ جائے گا۔ ابھی دیکھیے گا آپ لوگ اس کو ذرا آبزرو کیجئے گا
کہ جب یہ آبجیکٹ جو ہے وہ لینس سے اس کا ڈسٹینس کم ہو رہا ہے تو اب دیکھیں کہ آبجیکٹ یہ ہے اور امیج بھی اسی سائڈ پر ہے، جس سائڈ پر آبجیکٹ ہے اسی سائڈ پر امیج ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کنویکس لینس جو ہے وہ ریئل بھی بناتا ہے اور ورچوئل امیج بھی بناتا ہے. اب کنکیو کی باری آ گئی، تو کنکیو میں یہ امیج ہے اور یہ آبجیکٹ ہے، تو میں اس کو جدھر مرضی موو کروں امیج اسی سائڈ پر ہی بنتا ہے. دیٹ مین اٹ آلویز فارم ورچوئل امیج. یہ ورچوئل امیج بناتا ہے، یہ آبجیکٹ ہے، امیج یہیں بنے گا، یہ دوسری سائڈ پر نہیں بنتا اس میں. اور اس میں آپ ایک اور بات دیکھیں کہ آبجیکٹ کا سائز بڑا ہے، امیج کا سائز چھوٹا ہے. امیج ہمیشہ چھوٹا ہی بنے گا. یہ دیکھیں اس کی موومنٹ سے امیج کا سائز چھوٹا ہے، وہ کبھی اس سے بڑا نہیں ہو رہا. اور تیسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جیسے یہ پینسل ہے، امیج میں بھی یہ پینسل ویسے ہی آئے گی، اپ رائٹ آئے گی، یعنی الٹی نہیں آئے گی. تو یہ پراپرٹیز ہیں اس کانکیو لینس کی. اب ہم فردر اس میں ڈفرنس دیکھتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر گئے ہوں گے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب اگر ہم اس کے یوزز کی بات کریں کہ کنویکس لینس کو ہم کہاں یوز کرتے ہیں، تو کنویکس لینس کو یوز کیا جاتا ہے ٹو کریکٹ ہائپر میٹروپیا وچ از آئی ڈیزیز. یہ آئی ڈیزیز ہوتی ہے جس میں ہیومن آئی کو کلوز جو چیزیں ہوتی ہیں، نیئر چیزیں ہوتی ہیں، وہ بلر نظر آتی ہیں. دور کی چیزیں صحیح نظر آتی ہیں لیکن جو آئی کے کلوز آبجیکٹ ہوتے ہیں وہ ان میں تھوڑا بلر آ جاتا ہے، وہ صحیح سے نظر نہیں آتی. تو اس کو کریکٹ کیا جاتا ہے ود دا ہیلپ آف کنویکس لینس. اسی طریقے سے کنکیو لینس جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے ٹو کریکٹ میوپیا وچ از اندر آئی ڈیزیز، اور جس میں کیا ہوتا ہے کہ نزدیک کی چیزیں بہت اچھے سے دکھائی دیتی ہیں لیکن جو دور کی چیزیں ہوتی ہیں، ڈسٹنٹ آبجیکٹ ہوتے ہیں، وہ ان میں بلر آ جاتا ہے. تو اس کو کریکٹ کیا جاتا ہے بائی دا ہیلپ آف کنکیو لینس. اس کے علاوہ بھی ان کنویکس اور کنکیو لینس کے کافی سارے یوزز ہیں جس میں ہم ان کو مائکروسکوپ، ٹیلیسکوپ، کیمراز اور پروجیکٹر اور اسی طریقے سے ڈفرینٹ آبجیکٹس کے اندر ہم اس کا یوز کرتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہم جو کنویکس اور کنکیو لینس کو فردر کیٹیگرائز کرتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس ان کی جو ٹائپس ہیں وہ 3 طرح کی ٹائپس ہیں. ایک آپ دیکھیں کہ اگر دونوں کرو سرفیس ہوں گی اور دونوں کنویکس سرفیسز ہوں گی تو یہ ڈبل کنویکس لینس کہلائے گا اور اس کو ہم بائی کنویکس لینس بھی کہتے ہیں. اسی طریقے سے اگر ایک سرفیس اس کی فلیٹ ہو اور دوسری کنویکس ہو تو اس کو ہم بولیں گے پلینو کنویکس. اسی طریقے سے کنورجنگ لینس میں اگر ہمارے پاس ایک سائڈ جو ہے وہ کنویکس ہو اور ایک سائڈ جو ہے وہ کونکیو ہو تو اس کو بولیں گے کنورجنگ منسکس. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ ڈائیورجنگ لینسز میں دونوں سرفیس جو ہیں وہ کونکیو ہوں گی تو اس کو ڈبل کنکیو یا پھر بائی کنکیو بھی کہتے ہیں. اگر ایک سائڈ پلین ہوگی جس کو پلینو کنکیو کہیں گے. اسی طریقے سے ایک کنکیو اور ایک کنویکس ہوگی تو اسے ڈائیورجنگ منسکس کا نام ہم دیں گے. تو یہ ڈفرینٹ شیپس ہیں جو آپ کو جن کا پتہ ہو اور کیونکہ یہ آپ کی بک کے اوپر بھی مینشن کی گئی ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ٹرمینالوجیز ایسوسیٹڈ ود لینسز، اور اس میں جو پہلی ٹرمینالوجی ہے وہ ہے سینٹر آف کرویچر. یہ سینٹر آف کرویچر کیا ہے اس کو سمجھتے ہیں ود دا ہیلپ آف دس فگر. اور یہاں دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس لینس ہے، یہ لینس کی کرو سرفیسز ہیں. ایک یہ کرو سرفیس ہے اور ایک یہ کرو سرفیس ہے. اگر آپ اس کرو سرفیس کو دیکھیں تو یہ بیسیکلی کسی سرکل کا حصہ ہے. یہ ایک ڈاٹڈ لائن سے یہاں ایک سرکل بنایا گیا ہے، یہ کسی سرکل کا حصہ ہے. تو یہ جو کروڈ لائن ہے اس کا ایک سینٹر ہوگا جہاں سے اس کا ریڈیس ہوگا اور وہاں سے رکھ کر اس کو لگایا گیا ہوگا. یعنی آپ میئر کر سکتے ہیں یہ کروڈ کتنی ہے ود دا ہیلپ آف دس سینٹر. سینٹر سے یہاں تک کا جو ڈسٹینس ہوگا وہ اس کا ریڈیس ہوگا اس کرو کا. اس طرح آپ کرو کو میئر کر سکتے ہیں. تو بہرحال یہاں سمجھانے کی بات یہ ہے کہ یہ جو کرو سرفیس ہے اس کا کوئی ایک سینٹر پوائنٹ ہوگا. تو یہ جو سینٹر پوائنٹ ہے اس کرو سرفیس کا اس کو ہم کہتے ہیں سینٹر آف کرویچر. اسی طریقے سے یہ جو دوسرا ہمارے پاس سرکل ہے اور اس سرکل میں اسپیسیفکلی یہ جو کرو سرفیس ہے اس کا یہ جو سینٹر ہے اس سینٹر کو بولتے ہیں سینٹر آف کرویچر. تو یہاں اس کی ڈیفینیشن بھی یہ ہے کہ دا سینٹر آف دا اسفیئر، یہ اس اسفیئر کا سینٹر ہے آف وچ دا لینس سرفیس از اے پارٹ. جو لینس سرفیس ہے وہ اس کا حصہ ہے. ایچ سرفیس ہیز اٹس اون سی،
हर सरफेसेस का अपना एक सी होता है। जैसे ये एक सरफेस है, इसका अपना ये सी है, और ये जो दूसरी सरफेस है इसका अपना ये वाला सी है, जिसको हमने C2 से मेंशन किया है। नेक्स्ट यहाँ भी देख सकते हैं आप कि ये हमारे पास कन्वेक्स लेंस है, और कन्वेक्स लेंस में इस तरह इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर ये और सेंटर ऑफ कर्वेचर ये, और यहाँ ये कॉनकेव लेंस है, और कॉनकेव लेंस का भी अपना जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर है। दोनों सरफेसेस का अपना अपना सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो इस तरह हम इसकी ज्योमेट्री को जो है वो मेजर कर सकते हैं, या डिफरेंट पैरामीटर्स फाइंड आउट कर सकते हैं, अगर हमें ये डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज का आइडिया हो तो। डियर स्टूडेंट, सेकंड टर्म जो हमारे पास है वो है प्रिंसिपल एक्सिस। अब प्रिंसिपल एक्सिस क्या है? तो देखें कि ये जो एक लाइन है जो दो सेंटर ऑफ कर्वेचर को ज्वाइन कर रही है, जो बिल्कुल लेंसेज के सेंटर में से पास होकर दो सेंटर ऑफ लेंसेज को ज्वाइन कर रही है, इस स्ट्रेट लाइन को बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ये एक इमेजिनरी लाइन है, मतलब ये रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती, हमने वैसे इसको ड्रॉ करना है। एन इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन दैट पासिस थ्रू द center of curvature of the lens's surface is called principal axis. Next, डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट टर्म वी हैव ऑप्टिकल सेंटर। और ऑप्टिकल सेंटर हमारे पास देखें कि ये जो लेंस है इसका जो सेंटर पॉइंट है इसको हम ऑप्टिकल सेंटर कह रहे हैं, और इसको हम डिफाइन इस तरह से करेंगे कि द पॉइंट इनसाइड द लेंसेज के अंदर एक पॉइंट है थ्रू विच प्रिंसिपल एक्सिस पासेस। ये जो स्ट्रेट लाइन है ये इसमें से पास हो रही है, ये लेंसेज के किस हिस्से से पास होती है? तो ये ऑप्टिकल सेंटर में से पास होती है। तो हम इसको ऑप्टिकल सेंटर को इस तरह से डिफाइन करेंगे। नेक्स्ट टर्म हमारे पास है जी प्रिंसिपल फोकस और फोकल लेंथ। ये दोनों टर्म्स एक दूसरे के साथ साथ हैं। पहले हम देख लेते हैं प्रिंसिपल फोकस को। प्रिंसिपल फोकस क्या है? यहाँ जैसे डेफिनेशन में लिखा है कि पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस वेयर रेज पैरेलल टू द एक्सिस कन्वर्ज और अपीयर टू डाइवर्ज। यानी प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, ये हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस है, इस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जिस पॉइंट पर लाइट रेज कन्वर्ज होती हैं, ये देखें यहाँ कन्वर्ज हो रही हैं, जिस पॉइंट पर लाइट रेज कन्वर्ज होती हैं इस पॉइंट को हम कहते हैं प्रिंसिपल फोकस कहते हैं। और इस प्रिंसिपल फोकस से लेकर ऑप्टिकल सेंटर तक का जो डिस्टेंस है इसको हम फोकल लेंथ कहेंगे, और इसको हम स्मॉल f से रिप्रेजेंट करेंगे। अब डाइवर्जिंग जो लेंस है यानी कॉनकेव जो लेंस है, इसमें तो लाइट रेज रिफ्रैक्शन के बाद मिलती ही नहीं है, किसी जगह मीट ही नहीं करती, यानी वो डाइवर्ज हो जाती हैं। तो इसमें ये है कि इतनी लाइट रेज जो कि डाइवर्ज हुई हैं, इनको बैक साइड आपने प्रोसीड करना है। तो बैक साइड अगर आप इनको प्रोसीड करें तो आप देखेंगे कि एक पॉइंट पर जाकर ये भी मीट हो जाएंगी। तो जिस पॉइंट पर ये मीट होंगी, ऑप्टिकल सेंटर से यहाँ तक का जो फासला होगा इसको हम फोकल लेंथ कहेंगे, और जिस पॉइंट पर ये मीट होंगी इसको हम बोलेंगे प्रिंसिपल फोकस कहेंगे। तो अब इन्हीं दो पॉइंट्स को अगर आप दोबारा देखना जाते हैं तो आप देखें कि डिस्टेंस जो हमारे पास प्रिंसिपल फोकस है, अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस वेयर रेज पैरेलल टू द एक्सिस कन्वर्ज, यानी जहां रेज जो पैरेलल होती हैं वो कन्वर्ज हो जाती हैं और अपीयर टू डाइवर्ज, या फिर वो डाइवर्ज हो जाती हैं। और फोकल लेंथ डिस्टेंस बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड प्रिंसिपल फोकस, ऑप्टिकल सेंटर और प्रिंसिपल फोकस के दरमियान जो फासला है इसको हम क्या कह रहे हैं? फोकल लेंथ कह रहे हैं। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब हम अंडरस्टैंड करते हैं 14.4.1 आर्टिकल विच इज अबाउट एक्शन ऑफ लेंसेज ऑन अ पैरेलल रेज। अब पैरेलल रेज जो है वो हम इस डिफरेंट लेंसेज कनकेव और कन्वेक्स लेंस से पास करेंगे और देखेंगे कि वो किस तरह का बिहेवियर शो करती हैं। तो ये देखें कि ये हमारे पास लाइट रेज हैं और पहले हमारे पास कन्वेक्स लेंस है। ये लाइट रेज जो एक दूसरे के साथ पैरेलल हैं, ये इस लेंस से पास हो रही हैं। तो जब ये इस लेंस से पास होती हैं तो आफ्टर रिफ्रैक्शन ये बेंड हो जाती हैं, यानी इस लेंस के अंदर रिफ्रैक्शन होती है और ये लाइट रेज बेंड हो जाती हैं। अच्छा, ये जो लाइट रेज कितना बेंड करेंगी ये डिपेंड करेगा कि इनका कर्वेचर कितना है, और ये इस पर भी डिपेंड करेगा कि इस लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है। जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा या कर्वेचर होगा, उसी रेशो से ये लाइट रेज ज़्यादा बेंड करती जाएंगी। अच्छा, जब ये बेंडिंग हो जाएगी लाइट रेज की तो ये एक पॉइंट पर मीट अप हो जाएंगी, एक पॉइंट पर जाकर मिल जाएंगी। जिस पॉइंट पर ये मिलेंगी उस जगह इमेज फॉर्म होगा और उस पॉइंट को हम अभी अंडरस्टैंड करके आए हैं कि हम उसको कहते हैं फोकल पॉइंट।
अब देखिए इसमें एक और चीज कि एक लाइट रे जो बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर में से गुजर रही है वो अनडेविएट है, वो बेंड नहीं हुई, वो स्ट्रेट पास हो गई है, बाकी लाइट रेज बेंड हो गई हैं। तो ये इसकी प्रॉपर्टी है, या फिर आप ऑप्टिकल सेंटर को इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं कि अगर इसमें से लाइट रे जाए तो वो अनडेविएट होती है। तो इस तरह यहाँ इमेज फॉर्म हो जाएगा। ये जितनी बातें भी अभी हमने देखी इसको अभी हम लिखते हैं, लेकिन इस इमेज की जो नेचर है वो डिपेंड करेगी कि ये जो आपका ऑब्जेक्ट है या जो लाइट रेज जिस ऑब्जेक्ट से आ रही हैं वो इस लेंस से कितना दूर है। तो यूजुअली ये रियल इमेज बनाता है। इसका मतलब ये है कि इमेज हमेशा राइट साइड पर बनता है। ऑब्जेक्ट मैंने आपको बताया पहले भी कि वो हमेशा आपने लेफ्ट साइड पर प्लेस करना है। तो ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड पर प्लेस हो और इमेज राइट साइड पर बने तो इस इमेज को हम कहते हैं रियल इमेज। यानी कन्वेक्स लेंस रियल इमेज फॉर्म करता है। सम टाइम ये वर्चुअल इमेज भी फॉर्म करता है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि अगर ऑब्जेक्ट इस लेंस के बहुत ज़्यादा करीब आ जाए तभी मुमकिन है कि वो वर्चुअल इमेज फॉर्म कर लेता है, लेकिन यूजुअली ये जो है वो रियल इमेज फॉर्म करता है। अब ये जितनी बातें हैं इन सारी बातों को अभी हमने यहाँ नोट डाउन करना है। तो यहाँ देखें कि कन्वर्जिंग लेंस में पहले ये लिखा है कि व्हेन अ पैरेलल बीम ऑफ लाइट पासेस थ्रू अ थिन कन्वेक्स लेंस द लेंस रिफ्लेक्ट द लाइट रेज एंड कन्वर्ज देम टू अ पॉइंट नोन एज फोकल पॉइंट। यानी जब लाइट रेज इस कन्वेक्स लेंस से गुजरती हैं तो कन्वेक्स लेंस उनको एक जगह पर मिला देता है और उस पॉइंट को हम कहते हैं फोकल पॉइंट। नेक्स्ट रिफ्लेक्शन एंड कन्वर्जेंस होती है। पैरेलल रेज आर बेंड टूवर्ड द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस ड्यू टू रिफ्रैक्शन। ये रिफ्रैक्शन की वजह से बेंड हो जाती हैं और द कर्वेचर एंड द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द लेंस मटेरियल काज दिस बेंडिंग। अब इस बेंडिंग की रीजन क्या है? कर्वेचर है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, यानी कर्वेचर और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर ये बेंडिंग डिपेंड कर रही है। आफ्टर पासिंग थ्रू द लेंस all parallel ray converge at a single point of the principal axis that is focal point of the lens। और आखिर में फिर हमने क्या देखा कि इमेज फॉर्मेशन में कि फॉर्मेशन ऑफ इमेज फॉर्म द लेंस डिपेंड ऑन द लोकेशन ऑफ द लेंस, कि जो ऑब्जेक्ट है वो लेंस से कितना दूर या नज़दीक पड़ा है, इमेज इस पर डिपेंड करेगा। फॉर्मेशन ऑफ इमेज इस चीज़ पर डिपेंड करेगा कि ऑब्जेक्ट लेंस के पास है या दूर है। द इमेज इज नॉर्मली रियल एंड इन्वर्टेड। ये आमतौर पर रियल इमेज बनाता है और इन्वर्टेड। इन्वर्टेड का मतलब है कि अगर आप किसी चीज़ को सीधा देख रहे हैं तो ये उल्टा करके दिखाएगा उसको। बट सम केसेस इट मे बी वर्चुअल इमेज, इट मे बी फॉर्म वर्चुअल इमेज। ये वर्चुअल इमेज भी बनाएगा कुछ केसेस में। डियर स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं डाइवर्जिंग लेंस को, विच इज कॉनकेव लेंस, और इसमें से अगर पैरेलल लाइट रेज ट्रांसफर हो तो ये किस तरह का बिहेवियर शो करेगा। तो यहाँ देखें कि यहाँ हमारे पास पैरेलल लाइट रेज हैं जो कि लेंस के अंदर से पास हो रही हैं। तो जब ये लेंस के अंदर से पास होती हैं तो ये रिफ्लेक्शन शो करती हैं, दैट मीन ये बेंड हो जाती है। लेकिन बेंडिंग कुछ इस तरह से होती है कि ये डाइवर्ज हो जाती हैं, किसी पॉइंट पर मिलती नहीं है आपस में। इसी वजह से हम इस लेंस को डाइवर्जिंग लेंस कहते हैं। अब ये जो रिफ्रैक्टेड रे है, ये रिफ्रैक्टेड रे है हमारे पास, और इसको हम इंसिडेंट रे कहते हैं। ये जो रिफ्रैक्टेड रे है इसको अगर आप बैक साइड बिल्कुल स्ट्रेट ले जाएं, ये जो ग्रीन डॉटेड लाइन से शो भी हो रहा है, तो ये एक जगह पर जाकर मिल रही है। जिस जगह पर ये मिलती हैं रिफ्रैक्टेड रे, इसको हम कहते हैं फोकल पॉइंट या फिर फोकस पॉइंट भी कहते हैं। अब आप देख लें कि इसका जो फोकस पॉइंट है वो उसी साइड है जिस साइड ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट और फोकस पॉइंट अगर सेम साइड पर हो और इसका इमेज भी यहाँ जहाँ ये लाइट रे मीट अप होती हैं इसी जगह इमेज बनता है, तो इमेज भी इसका इसी जगह बन रहा होगा। तो इस वजह से इस लेंस को कहा जाता है कि ये वर्चुअल इमेज क्रिएट करता है, क्योंकि ऑब्जेक्ट और इमेज जो है वो सेम साइड पर है। आप इसको समझें एक और फिगर से। ये देखें कि ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है और ट्री है जिसमें, और इसका जो इमेज बन रहा है वो इसी साइड पर बन रहा है जिस साइड पर ऑब्जेक्ट है। इसी वजह से हम कहते हैं कि ये जो लेंस है वो वर्चुअल इमेज फॉर्म कर रहा है। अब देखें इसमें और भी प्रॉपर्टीज हैं कि ये जो इमेज का साइज है ये इस ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा है, स्मॉलर है। तो कॉनकेव लेंस ऑलवेज फॉर्म स्मॉलर इमेज, ये हमेशा छोटा इमेज बनाएगा। इसके बाद एक और चीज भी है कि ये जो कॉनकेव लेंस है इसकी इमेज की फॉर्मेशन ऐसी होगी कि ये अपराइट इमेज बनाएगा। यहाँ देखें कि ग्रीन पोर्शन ऊपर है, तो यहाँ इस इमेज के अंदर भी ग्रीन पोर्शन जो है प्लांट का वो ऊपर ही है।
یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ جو سٹیم ہے وہ اوپر ہو گیا ہے اور اس کے یہ جو لیوز ہیں وہ نیچے ہو گئے ہیں، ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہو جاتا تو ہم کہتے یہ انورٹڈ امیج ہے، لیکن ابھی یہ اپ رائٹ امیج ہے. تو جو باتیں بھی ہم نے دیکھی اس کو ہم اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر لیتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، پہلی چیز یہ ہے کہ when a parallel beam of light passes through thin concave lens, the lens refracts the light rays and diverge them to a point known as focal point. یعنی لینس کیا کرتا ہے؟ ڈائیورج کر دیتا ہے اور ایک پوائنٹ پر ملتے ہیں جس کو ہم فوکل پوائنٹ کہتے ہیں، آن دا سیم سائڈ آف لینس. یعنی جس سائڈ پر آبجیکٹ ہوتا ہے اسی سائڈ پر فوکل پوائنٹ ہوتا ہے. ریفریکشن اور ڈائیورجنس ہوتی ہے کہ دا پیرالل ریز آر بینٹ اوے فرام دا پرنسپل ایکسس. یہ پرنسپل ایکسس سے بینڈ ہو جاتے ہیں، یعنی پرنسپل ایکسس کی طرف بینڈ نہیں ہوتے، پرنسپل ایکسس سے بینڈ ہوتے ہیں. وہاں جو تھا اس سے پچھلا جو لینس تھا، کنورجنس لینس تھا، اس میں بینڈ ٹو ورڈ دا پرنسپل ایکسس لکھا تھا. اگر آپ ان دونوں کو دیکھیں ویڈیو پیچھے کر کے تو یہ بالکل ساتھ ساتھ لکھے ہیں. وہاں لکھا تھا کہ دا پیرالل ریز آر بینڈ ٹو ورڈ دا پرنسپل ایکسس. یہاں لکھا ہے کہ دا پیرالل ریز آر بینڈ اوے فرام دا پرنسپل ایکسس. یہ پرنسپل ایکسس سے اوے بینڈ ہوتے ہیں ڈیو ٹو ریفریکشن. This divergence gives the impression that the rays are emanating from the focal point behind the lens. اور یہ اس طرح کا امپریشن دیتے ہیں کہ جو فوکل پوائنٹ ہے وہ لینس کے بیہائنڈ پڑا ہوا ہے، یعنی اسی جگہ پڑا ہے جس سائڈ پر آبجیکٹ ہے. اس کے علاوہ اس ڈائیورجنگ لینس کی ایک پراپرٹی ہے کہ یہ اس کا جو فوکل پوائنٹ ہوتا ہے یہ ورچوئل ہوتا ہے. اس بات کو ہم سمجھ چکے ہیں کہ یہ جو ہے وہ بیہائنڈ دا لینس ہوتا ہے، یعنی سیم سائڈ آف آبجیکٹ ہوتا ہے. فارمیشن آف امیج کی بات کریں تو اس میں جو امیج سائز ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے لوکیشن آف لینس کے اوپر، کہ لینس اور آبجیکٹ کے درمیان کتنا ڈسٹینس ہے اس پر ڈیپینڈ کرے گا. لیکن یہ یوزلی کیا بناتا ہے؟ دس امیج از ورچوئل. یہ ورچوئل امیج بناتا ہے اپ رائٹ اینڈ آلویز اسمالر ان سائز. ہمیشہ چھوٹا ہی بنائے گا آبجیکٹ سے. اب ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم آگے موو کرتے ہیں اپنی نیکسٹ سلائڈس کی طرف. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں ایک کوشچن ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کیونکہ یہ کوشچن ہمارے اگلے ٹاپک سے ریلیٹ کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کوشچن آپ کی ایکسرسائز میں لانگ کوشچن میں آیا ہوا ہے اور یہ کوشچن بڑا ہی امپورٹنٹ ہے. میں اس کو جو ہے ہائیلی ریٹ کروں گا. یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، آپ لوگوں کو لازمی سمجھنا چاہیے اور سمجھیں گے تو یہ ساتھ ساتھ یاد بھی ہوتا چلا جائے گا. اب یہ کوشچن کیا ہے کہ ہاؤ امیج از فارمڈ ان کانویکس لینس. کانویکس لینس میں امیج کیسے بنتا ہے اس کو بتائیں. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس کانویکس لینس اوپن ہو چکا ہے. اس میں یہ ابھی میں نے شروع میں بتایا تھا کہ لیفٹ سائڈ پر ہمارے پاس یہ ہوگا، لیفٹ سائڈ پر آبجیکٹ ہوگا اور امیج جو ہے وہ کانویکس میں رائٹ اور لیفٹ دونوں سائڈ پر بن سکتا ہے. تو اس میں دیکھیں کہ ہمارے پاس جو امیج ہے وہ رائٹ سائڈ پر بن رہا ہے. یہ امیج ہے، یہ آبجیکٹ ہے. تو اس میں لائٹ ریز کو آپ نے دیکھنا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے جو لائٹ ریز دیکھی تھی وہ پیرالل لائٹ ریز تھی، لیکن ضروری نہیں ہے کہ صرف پیرالل لائٹ ریز ہی اس کے اندر سے پاس ہوں. یہ دیکھیں کہ یہ جو لائٹ ریز ہیں یہ پیرالل نہیں ہیں. یہ دیکھیں یہ تینوں لائٹ ریز ایک دوسرے کے پیرالل نہیں ہیں. اب یہ دیکھیں پہلی لائٹ رے کو انڈرسٹینڈ کریں. یہ لائٹ رے کیسی ہے؟ یہ لائٹ رے بالکل ایسی ہے جیسا پرنسپل ایکسس ہے. یہ پرنسپل ایکسس کے پیرالل ہے، یعنی وہ لائٹ رے جو پرنسپل ایکسس کے پیرالل ہوگی جب وہ لینز سے پاس ہوگی تو یہ لینز سے ریفریکٹ ہوگی تو یہ پاس ہوگی فوکل پوائنٹ میں سے. یہ دیکھیں یہ جو یلو بنا ہوا ہے یہ فوکل پوائنٹ ہے، یہ فوکل پوائنٹ میں سے پاس ہو رہی ہے. تو ہم اس کو لکھ بھی سکتے ہیں اپنے پاس کہ the ray parallel to principal axis passes through the focus point after refraction. یہ کہاں سے گزرے گی؟ فوکس پوائنٹ میں سے گزرے گی جو پہلے پیرالل ہوگی. دوسری لائٹ رے کو دیکھیں. یہ ویسے ملٹیپل لائٹ ریز ہو سکتی ہیں، ہم جسٹ 3 کو اسٹڈی کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اس آبجیکٹ میں سے صرف 3 لائٹ ریز ہی نکل رہی ہیں یا ملٹیپل لائٹ ریز ہوں گی، ہم نے جسٹ 3 کو اسٹڈی کر رہے ہیں. ایک اور لائٹ ریز دیکھیں کہ جو آپٹیکل سینٹر میں سے گزر رہی ہے وہ انڈیویٹ ہوتی ہے، وہ اسٹریٹ پاس ہو جاتی ہے. یہ سینٹر آف لینس ہوتا ہے، اس میں سے اگر لائٹ ریز گزرے تو وہ ریفریکٹ نہیں ہوتی. یہ بڑا انٹرسٹنگ چیز ہے. اور دیکھیں کہ یہ جا کر یہاں مل رہی ہے. تو یہ جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہم نے لکھا دا رے پاسنگ تھرو دا آپٹیکل سینٹر بیکم انڈیویٹڈ. وہ انڈیویٹڈ ہوگی، وہ بینڈ نہیں کرے گی. تیسری چیز دیکھیں، تیسری چیز ہمارے پاس ہے کہ یہ لائٹ رے کہ جو پہلے فوکس میں سے گزر رہی ہے، یہ پہلے فوکس میں سے گزر رہی ہے
अगर लाइट रे रिफ्रैक्शन से पहले फोकस में से गुजरेगी तो आफ्टर रिफ्रैक्शन इट बिकम पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, तो ये पैरेलल हो जाती है प्रिंसिपल एक्सिस के। इसके साथ, इस क्वेश्चन के साथ ये फिगर बनाना मस्ट है, ये फिगर भी आपको बनाने आनी चाहिए, इसकी प्रैक्टिस करें और बिल्कुल ऐसे ही बनाएं। तो अभी जो आखिरी लास्ट पॉइंट हमने देखा वो क्या था कि द रे पासिंग फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन इट बिकम पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो डियर स्टूडेंट, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ये है कि इमेज किस तरह बनता है कन्वेक्स लेंस में। जब डिफरेंट लाइट रेज कन्वेक्स लेंस से पास होती हैं तो ये इमेज किस तरह बनाती हैं, तो इसके बारे में ये था। तो ये बहुत अच्छे से आप लोगों ने इसको प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट मूव करते हैं डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक है 14.4.2 रे डायग्राम बाय द लेंसेज। अब हमारे पास बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आ रहा है। इसमें यह है कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन हमने देखनी है, इमेज की पोजीशन देखनी है, साइज ऑफ इमेज देखना है, नेचर ऑफ इमेज देखना है एंड इमेज ओरिएंटेशन देखनी है। ये चीजें भी हमने देखनी है इस फिगर की मदद से। यहां देखें कि ये ऑब्जेक्ट है, मैंने शुरू से बताता आ रहा हूं कि ऑब्जेक्ट ऑलवेज प्लेस्ड टू द लेफ्ट साइड ऑफ द लेंस। ये हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस है और कॉन्वेक्स लेंस के हमने लेफ्ट साइड पर ऑब्जेक्ट को प्लेस कर रखा है। ये इसका फर्स्ट फोकस पॉइंट है, प्रिंसिपल फोकस, और ये इसका इतनी ही दूरी पर, जितना यहां से लेकर लेंस दूरी है, इतना ही यहां से लेकर यहां ये जो डिस्टेंस है इसको हम कह रहे हैं अनदर फोकस पॉइंट। ये सेकंड एफ पॉइंट है, 2F है। अब देखें कि ऑब्जेक्ट अगर सेकंड एफ से दूर पड़ा हो, यानी सेकंड फोकल पॉइंट से दूर पड़ा हो, तो फिर इमेज कैसा बनेगा ये अभी हमने देखना है। तो देखिए इमेज वो कह रहा है कि इमेज जो फॉर्म होगा बिटवीन F एंड 2F, यानी ये देखिए F है और ये 2F है, तो इमेज F और 2F के दरमियान फॉर्म होगा, तो ये इनके मिड में ही कहीं बन रहा है। लेकिन दूसरी चीज देखें कि साइज ऑफ इमेज क्या होगा, ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा है, इमेज का साइज छोटा हो गया है, इमेज स्मॉलर हो गया है। तीसरी, नेचर ऑफ इमेज की अगर हम बात करें तो इमेज रियल है। रियल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जिस साइड पर ऑब्जेक्ट है उसी साइड पर इमेज नहीं है, इमेज ऑपोजिट साइड पर है, इस वजह से हम कह रहे हैं कि ये रियल इमेज है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज देखें कि इमेज की ओरिएंटेशन क्या है। अब देखें कि पेंसिल की जो टिप है वो टॉप पर है और यहां देखें ये बॉटम साइड पर है, तो ये उल्टा है, पेंसिल हमें उल्टी नजर आ रही है, तो इसका मतलब है कि इमेज जो है वो इन्वर्टेड है। ये प्रॉपर्टीज आपने याद करनी है, आपकी बुक में एक मेंशन है, तभी आपको बताया जा रहा है कि अगर 2F से पीछे होगा ऑब्जेक्ट, ये 2F वाला पॉइंट है, इससे पीछे होगा तो फिर इमेज कैसा बनेगा ये आप लोगों ने याद करना है। वहां पैराग्राफ की फॉर्म में दिया हुआ है, मैंने जस्ट इसमें से जो पॉइंट्स हैं वो पिक करके यहां लिखे हैं ताकि आपको याद करना, मेमोराइज करना इजी हो। नेक्स्ट मूव करते हैं और इस ऑब्जेक्ट की डिफरेंट पोजीशन के ऊपर इमेज देखते हैं कि इमेज की नेचर के साथ क्या होगा। नेक्स्ट देखें डियर स्टूडेंट कि अब हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो 2F के ऊपर, एग्जैक्ट 2F के ऊपर है, आगे 2F से पीछे था, अभी 2F के ऊपर है। तो अगर इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट जो है वो 2F के ऊपर होगा तो इमेज कहां बनेगा, इमेज भी 2F के ऊपर बनेगा। ये देखें ये भी 2F के ऊपर ही बन रहा है, ऑब्जेक्ट 2F के ऊपर है तो इमेज भी 2F के ऊपर है। अब इसका साइज देखें तो जितने साइज का ऑब्जेक्ट है ऑलमोस्ट इतने साइज का ही इमेज है। ये क्योंकि इमेज है थोड़ा फेंट है तो हमें महसूस ऐसे हो रहा है, इसका साइज एग्जैक्ट इतना ही होता है जितने साइज का, यानी जितनी इसकी हाइट है, लेट्स सपोज इसकी हाइट 40 सेंटीमीटर है तो इसकी हाइट भी 40 सेंटीमीटर ही होगी, यानी दोनों की हाइट सेम होगी। नेक्स्ट अगर हम देखें तो अभी आप लोग बताएं कि इमेज की नेचर क्या है। तो इमेज की नेचर रियल है क्योंकि ऑब्जेक्ट के ऑपोजिट साइड इमेज बन रहा है, और स्टिल इमेज इज इन्वर्टेड। यहां देखें कि इमेज इन्वर्टेड है, ये पेंसिल इस साइड पर ऊपर की तरफ है और यहां उल्टी हमें नजर आ रही है। नेक्स्ट मूव करते हैं, नेक्स्ट देखें कि बिटवीन F एंड 2F अगर ऑब्जेक्ट को हम लेंस से इतना दूर रखें कि ये F और 2F के दरमियान हो तो फिर कैसा इमेज होगा। तो देखने से ही पता चल रहा है भाई ये इमेज जो है वो इन्वर्टेड है। आप नीचे इसको ना देखें और इसको देखें कि ये इन लार्ज इमेज है, इसके साथ इन्वर्टेड इमेज है और रियल इमेज है क्योंकि इस साइड पर बन रहा है। अब और कितना दूर बन रहा है यहां से, ये बियॉन्ड 2F चला गया है, 2F से पीछे चला गया है। नेक्स्ट देखें, अब हम देखते हैं कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो F के ऊपर पड़ा हो तो फिर इमेज की नेचर क्या होगी। तो यहां देखें कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये
فرسٹ پرنسپل فوکس یا 1F کے اوپر پلیس ہوا ہے تو آپ دیکھیں کہ آگے ہمیں امیج جو ہے وہ بنتی دکھائی نہیں دے رہی، لیکن یہ لائٹ ریز کہیں جا کر میٹ اپ ہوں گی. یہ دیکھیں یہ تھوڑی ڈائیورج ہو رہی ہے، سوری کنورج ہو رہی ہے، یہ اس طرح سٹریٹ، اور یہ بھی کنورج ہو رہی ہے، تو کسی نہ کسی جگہ پر جا کر یہ میٹ اپ ہو جائیں گی. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کہاں میٹ اپ ہوں گی ہمیں نہیں پتا، تو ہم کہہ دیتے ہیں ایٹ انفینٹی، یعنی بہت دور کہیں جا کر یہ مل جائیں گی اور اسی جگہ جو ہے وہ امیج بنے گا. اور یہ امیج جو ہے وہ کیونکہ پرنسپل ایکسس سے بہت نیچے جا کر یہ کہیں ملیں گی تو اتنا ہی پرنسپل ایکسس سے دور اور بڑا امیج جو ہے وہ بنتا دکھائی دے گا. یہ ہائیلی ان لارج امیج ہوگا اور ریئل بھی ہوگا کیونکہ آبجیکٹ کے دوسری سائڈ امیج بن رہا ہے، ریئل ہوگا. لیکن اگر یہ جب ریئل امیج بناتا ہے کنویکس لینس تو یہ اپنے ساتھ یہ یاد کر لینا ہے کہ یہ ہمیشہ انورٹڈ امیج ہوگا. جب یہ ورچوئل بنائے گا تب یہ اپ رائٹ امیج بنائے گا. اب یہ ریئل امیج بنا رہا ہے تو یہ انورٹڈ امیج ہوگا، تو اس کا امیج جو ہے وہ انورٹڈ ہے. نیکسٹ دیکھیں کہ لاسٹ میں اگر ہمارا جو آبجیکٹ ہے وہ پلیس کیا ہو بٹوین آپٹیکل سینٹر اینڈ 1F تو پھر امیج کی نیچر کیا ہوگی. اب دیکھیں کہ یہ ہمارا آبجیکٹ ہے، یہ فرسٹ پرنسپل فوکس اور لینس کے درمیان پڑا ہے، تو آپ دیکھیں کہ جو امیج ہے وہ ورچوئل امیج بن رہا ہے کیونکہ سیم سائڈ بن رہا ہے. یہ امیج ہے، امیج اور امیج بڑا ان لارج ہے، آبجیکٹ سے بڑا ہے، ورچوئل امیج ہے. اور تیسرا ایریکٹ ہے. آپ دیکھیں کہ جو جس طرح کی پینسل ہے، پینسل کی ٹپ جو ہے وہ ٹاپ پر ہے تو یہ بھی ویسا ہی ہے، یعنی سیدھا امیج بن رہا ہے، الٹا دیکھنے کو نہیں ملے گا بلکہ ان لارج امیج دیکھنے کو ہمیں ملے گا. تو اسٹوڈنٹ دس از آل اباؤٹ دا پراپرٹیز آف لینزز کہ لینزز میں اگر آپ آبجیکٹ کو پلیس کرتے ہیں ڈفرینٹ پوزیشن کے اوپر تو امیج جو ہے وہ کیسا بنے گا، اس کی نیچر کیا ہوگی، اس کا سائز کیا ہوگا، اس کی اورینٹیشن کیا ہوگی، تو یہ ہم نے سیکھا. اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ ٹاپک آ رہا ہے وہ میگنیفیکیشن کا ہے، لیکن یہ لیکچر کافی بڑا ہو گیا ہے، ہم اس کو یہاں روکتے ہیں اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں سمجھنے کی کوشش کریں گے اپنے ریمیننگ ٹاپکس کو. اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہیں آئی تو لازمی طور پر کمنٹ سیکشن میں پوچھیے کیونکہ یہ ہائیلی ویٹڈ جو ہے وہ ٹاپک ہے لینزز کا، کیونکہ اس میں سے پیپر کافی کچھ بننا ہے تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس کے اوپر آپ کی بہت اچھی گرپ ہو، اور کیونکہ یہ ٹاپک ایسے ہیں جو نیکسٹ اسٹڈیز میں بھی آپ کی ہیلپ کریں گے. تو ملیں گے نیو ویڈیو لیکچر کے ساتھ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ.